अब्दुल हादी एक मशहूर बिजनेस टाइकून के साथ साथ एक जागीरदार भी था। उसके गांव में बहुत ज़मीनें और एक हवेली थी, लेकिन उसे शुरू से बिजनेस का जुनून था और कुछ हालात की वजह से उन्हें गांव छोड़कर शहर आना पड़ा। और यहाँ आकर उसने अपनी पढ़ाई के दौरान ही छोटा सा सेटअप बना लिया था, जो वक्त के साथ साथ बढ़ता चला गया। और आज अब्दुल हादी को बिजनेस की दुनिया में सब जानते थे। उसकी रौबदार पर्सनैलिटी हर एक को मरूब कर देती थी। बहुत कम वक्त में वो बिजनेस की दुनिया का बेताज बादशाह बन चुका था। अब्दुल हादी घर आया तो सीधा अपनी माँ के पास गया, जो कि पहले ही उसी का इंतजार कर रही थीं। साजिदा बेगम ने अपने बेटे के माथे पर बालों को साइड पर करते हुए कहा, आ गया मेरा बेटा, आज इतनी देर कर दी। बस मामा, आज काम ज्यादा था जिसकी वजह से लेट हो गया। आपको इतनी दफ़ा कहा है कि आप सो जाया करें। मामा, मुझे अच्छा नहीं लगता जब आप मेरी वजह से इतनी देर तक जागती रहती हैं। और मुझे अच्छा नहीं लगता जब मेरा बेटा इतनी देर तक काम करते हुए घर आए और भूखे पेट सो जाए। ओहो मामा, आप खाना बनाकर रख दिया करें, मैं खा लिया करूँगा। ऐसे कैसे? मुझे पता है मेरा बेटा अपने मामले में कितना लापरवाह है। वो कभी भी नहीं खाकर सोएगा, बल्कि थकावट की वजह से ऐसे ही सो जाएगा। आपसे कोई नहीं जीत सकता मामा, चले मैं फ्रेश होकर आता हूँ, आप खाना लगा दें। तो साजिदा बेगम हंसते हुए उठकर खाना गर्म करने लगी। जब अब्दुल हादी खाना खाने लगता तो साजिदा बेगम उसके पास बैठ जाती है। हादी बेटा, कल जल्दी आ जाना। क्यों मामा, खैरियत? हाँ बेटा, असल में कल तुम्हारे मामू के बेटे की मेहंदी का फंक्शन है, तो हमें उधर जाना है। अब्दुल हादी ने गहरी सांस भरी और अपनी माँ की तरफ देखते हुए कहा, नहीं मामा, मैंने नहीं जाना, आप अकेली चली जाएं प्लीज़। साजिदा बेगम ने उसकी तरफ देखा और कहा, मैंने उनसे वादा किया था कि मैं तुम्हें साथ लेकर आऊंगी। असल में तुम्हारी नानो भी चाहती थी कि तुम्हें अपने साथ लेकर आऊं। काफ़ी अरसा हो गया है वो तुमसे मिली नहीं, इसलिए मैं तुम्हें कह रही हूँ, नहीं तो मैं तुम्हें कभी भी तंग नहीं करती। अपनी माँ को इस तरह मायूस होते देखकर उसने उन्हें हिसार में लिया और कहा, चलें ठीक है, मैं कल जल्दी आ जाऊँगा, फिर चलेंगे, आप परेशान ना हो। वो अपनी माँ को किसी सूरत भी परेशान नहीं करना चाहता था। इस दुनिया में उसका एक ही रिश्ता था, उसकी माँ का, जिसके लिए वो अपनी तमाम उसूलों को बदल सकता था और उनकी खुशी के लिए अपनी जान तक की परवाह नहीं करता था, क्योंकि वो जानता था कि उसकी माँ ने उसके लिए कितनी कुर्बानियाँ दी हैं। वो बहुत छोटा था जब उसके वालिद का इंतकाल हो गया, तो किन मुश्किल हालात में साजिदा बेगम ने उसे पाल पोस कर बड़ा किया और अच्छी तालीम भी दिलवाई। इसी के बलबूते आज वो इतना कामयाब बिजनेसमैन बन चुका था, और इस सब का क्रेडिट वो सिर्फ और सिर्फ अपनी माँ को देता था, जिन्होंने हर हालात में अपने बेटे के साथ खड़ी रहकर उसकी हिमायत की थी। वो खाना खाकर अपने कमरे में गया और लेटते ही सो गया। अगले दिन अब्दुल हादी ने अपने ऑफिस से छुट्टी कर ली तो उसकी माँ हैरान रह गई कि आंधी आए चाहे तूफान आए, लेकिन हादी कभी ऑफिस से छुट्टी नहीं करता था। लेकिन आज कैसे? वो अपनी माँ को हैरत में देख मुस्कुराया और कहने लगा, मामा, मैंने सोचा अगर मैं ऑफिस चला गया तो आपका सारा दिन टेंशन और मेरे इंतज़ार में गुजरेगा। क्यों ना मैं अपनी माम को इंतज़ार करवाने की बजाय उनके साथ जाने की तैयारी करूं? उसकी बात सुनकर साजिदा बेगम बेख्तियार ही मुस्कुरा उठी और अपने बेटे के माथे पे बोसा दिया। हमेशा खुश रहो बेटा, खुदा तुम्हें बहुत कामयाब करे। आमीन। चले मामा, अब बहुत इमोशनल हो लिया, अब तैयारी करें। हाँ हाँ बेटा, मैंने सब सामान पैक कर लिया है, तुम्हारा भी और अपना भी। अब बस तुम जल्दी से तैयार होकर आ जाओ, तब तक मैं भी तैयार हो जाती हूँ। हादी जब तैयार होकर आया तो उसकी माँ पहले से ही तैयार होकर नीचे लाउंज में बैठी हुई थी। जब उसकी नज़र अपने बेटे पर पड़ी तो वो उसे देखती बेख्तियार ही माशाअल्लाह बोली, क्या हुआ मामा, ऐसे क्या देख रही हैं? क्या कुछ कमी है? अरे नहीं बेटा, मैं देख रही हूँ कि मेरा बेटा कितना हैंडसम लग रहा है, कहीं किसी की नज़र ही ना लग जाए। अपनी माँ की बात सुनकर अब्दुल हादी हंसने लगा और कहा, यस मामा, हैंडसम तो मैं हूँ। फिर दोनों ही हंसते हुए गाड़ी में बैठ गए और अब्दुल हादी गाड़ी ड्राइव करते हुए कुछ ही देर में वो लोग अपनी नानों के घर पहुँच चुके थे। अभी वो गेट में दाखिल हुए कि उसके मामू अदनान साहब ने उन्हें देखते हुए जल्दी से उनकी तरफ आए और अब्दुल हादी को अपने हिसार में लेते हुए कहा, आ गया मेरा शेर, मुझे वैसे उम्मीद नहीं थी कि तुम आओगे, लेकिन तुम्हें यहाँ देखकर बहुत खुशी हुई। अब्दुल हादी मुस्कुराने लगा, फिर अपनी बहन से मिलकर उन दोनों को अंदर की जानिब बढ़ा दिया। जब सबने अब्दुल हादी को देखा तो हैरान होते हुए मिलने लगे। उनका हैरान होना बनता भी था, क्योंकि अब्दुल हादी कभी कोई फंक्शन अटेंड नहीं करता था और न ही कभी बिना किसी काम के कहीं आता था, और आज यूं फंक्शन में आना सबकी हैरानगी का बायस था।
وہ سب کے تاثرات کو سمجھتے ہوئے اپنی مسکراہٹ کو دبانے لگا، پھر اپنی نانو کے پاس بیٹھ گیا۔ نانو نے جب ہادی کو دیکھا تو اسے اپنے حصار میں لیا اور پیار کرنے لگیں۔ ساجدہ بیگم نے ادھر ادھر دیکھا اور پوچھنے لگیں کیا ابھی عابدہ یہیں آئی؟ تو اس کی ماں نے بتایا وہ کچھ ہی دیر میں پہنچنے والی ہے۔ ساجدہ بیگم نے اپنی ماں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اتنی دیر؟ وہ تو کہہ رہی تھی کہ وہ مجھ سے پہلے پہنچ جائے گی۔ تو ساجدہ بیگم کی ماں نے اپنی بیٹی کی طرف دیکھا اور کہا، عابدہ کی بیٹی بہت شرارتی ہے اور وہ اپنی ماں کو ایسے تنگ کرتی ہے جیسے 2 سال کے بچے کرتے ہیں، اور ہمیشہ ہر جگہ اسے دیر کروا دیتی ہے۔ عابدہ ساجدہ بیگم کی بہن ہی تھی اور اس کی ایک ہی بیٹی تھی سومیہ، جو کہ 16 سال کی تھی، لیکن اس کی حرکتیں سب کو زچ کر دیتی، ہر وقت اپنے شیطانی دماغ سے لوگوں کو تنگ کرنے میں مصروف رہتی، اور اس کی ماں یعنی کہ عابدہ اس کی روز روز کی شکایتوں سے تنگ رہتی تھیں۔ جیسے ہی عابدہ اور اس کی بیٹی سومیہ گھر میں داخل ہوئیں تو گھر میں ایک طوفان کا سما بن گیا۔ گیٹ سے داخل ہوتے ہی سومیہ نے سب کو آوازیں دینا شروع کر دیں، کہاں ہیں سب لوگ ہمارے استقبال کے لیے؟ کوئی بھی گیٹ پر نہیں کھڑا؟ مما یہ تو سراسر زیادتی ہے، میں واپس جا رہی ہوں، آپ کی تو کوئی قدر ہی نہیں ہے۔ وہ اونچا اونچا بولے جا رہی تھی اور اس کی باتیں سن کر سبھی مسکرانے لگے، کیونکہ وہ ایسی ہی تھی، جان بوجھ کر سب کو تنگ کرنے کے لیے ایسی باتیں کرتی رہتی تھی۔ اس لیے کسی نے بھی اس کی بات کا کوئی اثر نہیں لیا۔ ارے کوئی پھول برساؤ میری راہوں میں، جہاں جہاں سے میں گزروں ایسے لگے کہ پھولوں کے کارپیٹ پہ پاؤں رکھے ہوں، بالکل فلموں کی طرح کہ جیسے ہی ہیروئن داخل ہوتی ہے ہر طرف پھول ہی پھول ہوں، ان کی مہک چہار سو پھیلی ہو۔ بس زیادہ پھیل مت، تجھے اندر آنے دے رہے ہیں، یہی غنیمت جانو۔ ایلینا جو کہ اس کے ماموں کی بیٹی تھی نے لقمہ لگایا تو سومیہ نے اسے گھور کر دیکھا۔ ارے او کرم جلی، کچھ شرم ہوتی ہے، کچھ لحاظ ہوتا ہے۔ وہ دوسروں کے لیے ہوتا ہے مس سومیہ، تمہارے لیے بس گالیاں ہوتی ہیں۔ اس سے پہلے کہ سومیہ جوابی کارروائی کرتی، عابدہ نے جلدی سے ٹوک دیا، چل بس کر، کتنا بولتی ہے تو؟ وہ دیکھ سامنے نانو بیٹھی ہیں ہمارے انتظار میں۔ وہ اندر داخل ہوئی تو لاؤنج میں بیٹھی نانو سے بھاگ کر گلے لگی اور کہا، نانو مجھے پتا ہے آپ نے سب سے زیادہ مجھے مس کیا ہوگا، باقی سب تو جان ہی چھڑاتے ہیں مجھ سے، ایک آپ ہی ہیں جو اس پوری دنیا میں مجھ سے پیار کرتی ہیں، یہاں تک کہ میری مما بھی مجھ سے بالکل پیار نہیں کرتی، ہر وقت جوتا اٹھائے میرے پیچھے پڑی رہتی ہے۔ اس کی بنا بریک چلتی زبان کو دیکھ عابدہ نے تو اپنا ماتھا ہی پیٹ لیا اور تنگ آ کر کہنے لگی، یہ لڑکی کبھی نہیں سدھرے گی، ہر جگہ ہی مجھے شرمندہ کروانے میں رہتی ہے۔ پھر آگے بڑھ کر پہلے وہ اپنی ماں سے ملی اور ساتھ بیٹھی ساجدہ سے، تو اسی وقت ساجدہ نے اس کی توجہ اپنے بیٹے کی طرف دلائی، جو سومیہ کو بغور دیکھ رہا تھا اور سن رہا تھا اور اس کی باتوں سے لطف اندوز ہو رہا تھا، کیونکہ اس کا ایسی لابالی سی اور اتنی بولنے والی لڑکی سے کبھی پالا نہیں پڑا تھا۔ جب ساجدہ بیگم نے اسے بلایا تو وہ چونک کر اپنی ماں کی طرف دیکھا اور پھر اس کی ماں اسے اس کی خالہ عابدہ سے ملوانے لگی۔ عابدہ نے اس کے سر پر پیار دیا اور کہا، ماشاءاللہ تمہارا بیٹا تو اور بھی ہینڈسم ہو گیا ہے، اللہ تعالیٰ تمہیں اور بھی کامیابیاں عطا کرے۔ دعا دیتے ہوئے وہ بھی وہیں بیٹھ گئی، جبکہ سومیہ اپنی دوسری کزنز کے ساتھ مل کر ادھر ادھر گھومنے لگی۔ اس کا ٹارگٹ تو ساتھ والے گھر میں جو سنترے کا درخت لگا ہوا تھا وہ تھا۔ اس نے اپنی کزن الینا کو ساتھ لیا اور آنکھ بچاتے ہوئے درختوں کے بیچوں بیچ اس دیوار پہ چڑھ گئی، اور الینا نیچے کھڑی ہو گئی کہ اگر کوئی آ جائے تو وہ بتا دے گی۔ پھر سومیہ نے مالٹے توڑنا شروع کر دیے، ایک ایک مالٹا توڑ کر الینا کی طرف پھینک رہی تھی۔ اتنے میں فون سنتے ہوئے عبدالہادی بھی اس طرف آ گیا، اور فون سنتے ہوئے جب اس کی نظر سومیہ پر پڑی جو دیوار پر کھڑی ہمسایوں کے مالٹے توڑ رہی تھی اور الینا نیچے گرے ہوئے مالٹے اکٹھے کرنے میں مصروف تھی، اس کا دھیان عبدالہادی کی طرف نہیں گیا۔ تو ہادی نے آ کر رعبدار آواز میں کہا، لڑکیوں یہ کیا کر رہی ہو؟ کچھ نہیں ہادی بھائی، ہم تو بس یہ۔ الینا سے بات بھی پوری نہیں ہوئی اور وہ جلدی سے بھاگ گئی، جبکہ سومیہ ابھی بھی اوپر ہی تھی۔ ارے عابدہ خالہ کی بیٹی تو چور نکلی، اس کے اچانک بولنے پر سومیہ کا پاؤں لڑکھڑایا اور وہ نیچے گر گئی۔ نیچے گرنے سے وہ واویلا کرنے لگی، ہائے مار دیا، میری کمر ٹوٹ گئی۔ اس کی کمر پہ چوٹ لگی تھی، جبکہ سومیہ اسے کوستی رہ گئی، کمینی مجھے اکیلا چھوڑ کر چلی گئی ہے، جبکہ ہادی اسی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ سومیہ کی نظر اچانک عبدالہادی پر پڑی تو وہ اس پہ چڑھ دوڑی اور کہنے لگی، یہ سب آپ کی وجہ سے ہوا ہے، آپ آ کر نہ ایسے بولتے اور نہ میں نیچے گرتی اور نہ میرے چوٹ لگتی، یہ آپ نے اچھا نہیں کیا۔ اس کی بات سن کر عبدالہادی نے ماتھے پر بل ڈالے اس کی طرف دیکھا اور کہا، الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے، ایک تو تم چوری کر رہی تھی اور اوپر سے مجھے ہی بلیم کر رہی ہو، شرم نہیں آتی تمہیں چوری کرتے ہوئے؟ لیکن وہ بھی سومیہ تھی جو کہ ڈھیٹوں کی سردار تھی۔ اس نے عبدالہادی کی بات سنتے ہوئے کہا، اس میں چوری والی کیا بات ہے؟
کھانے پینے کی چیز میں کوئی چوری نہیں ہوتی، ویسے بھی یہ اللہ تعالیٰ کا رزق ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس پر کھانے والے کا نام لکھا ہوتا ہے۔ آپ زیادہ چور پولیس کی باتیں مجھے نہ بتائیں۔ اتنا کہہ کر جتنے مالٹے تھے ان سب کو اٹھا کر وہ وہاں سے چل پڑی، اور عبدالہادی منہ کھولے دیکھتا رہ گیا اور اس کی لاجک پر سوچتے ہوئے مسکرا کر سر کو جھٹکا دیا اور آگے کی طرف بڑھ گیا۔ لیکن وہاں کوئی اور بھی تھا جس کی نظر صرف ان دونوں پر مرکوز تھی، اور وہ آنکھوں میں حسد لیے سومیا کی طرف دیکھ رہی تھی۔ وہ کوئی اور نہیں، اس کے چھوٹے ماموں کی بیٹی آئزہ تھی، جو کہ ہر ہینڈسم اور امیر لڑکے کو اپنی ملکیت سمجھتی تھی۔ وہ جب بھی ہادی سے بات کرنے کی کوشش کرتی تو ہادی اسے نظر انداز کر دیتا یا پھر بس سرسری سا جواب دے کر وہاں سے چلا جاتا، اور یہ بات آئزہ کو بہت چبھتی تھی۔ وہ ہر ایک سے کھل کر بات نہیں کرتا، بہت ریزرو رہتا، لیکن اس نے نوٹ کیا کہ وہ سومیا سے معمول سے زیادہ بات کرتا ہے اور اس کی باتوں پہ اسمائل بھی بڑی زبردست دیتا ہے۔ ہائے، یہ اس کی اسمائل کمبخت دل پہ لگتی ہے۔ وہ دل پہ ہاتھ رکھ کر بڑبڑائی، اور پھر آئزہ نے بھی سوچ لیا تھا کہ اس ہادی کو وہ دکھا کر رہے گی کہ وہ کیا چیز ہے۔ یہ سب سوچتے ہوئے اس کے چہرے پر ایک مکروہ مسکراہٹ ابھری، اور کچھ سوچتے ہوئے وہ وہاں سے چلی گئی۔ آج مہندی کا فنکشن تھا، سب لوگ تیاری میں مصروف تھے اور شازین بھی بالکل تیار تھا۔ کچھ ہی دیر میں اسے سٹیج پر لا کر بٹھا دیا گیا۔ سب لڑکیوں نے ڈارک گرین اور لائٹ پنک کا کنٹراسٹ کر کے ڈریس بنوائے تھے، لیکن سومیا نے ایک دفعہ پھر لڑکیوں کو غصہ دلانے پر مجبور کر دیا، کیونکہ سومیا نے اپنا ڈریس مسٹرڈ کلر کا بنوا لیا تھا۔ جب سب لوگ تیار ہو کر آئے تو سومیا کو دیکھ کر سبھی اس پر ٹوٹ پڑی، اور سومیا ہنستے ہوئے کہنے لگی، کیسا لگا میرا سرپرائز؟ بھائی، میں کیوں تم لوگوں کی طرح ویٹر کی لسٹ میں شامل ہوں؟ سب ایک جیسے ڈریس کر کے ویٹر ہی تو لگتے ہیں، اس لیے میں نے سوچا کیوں نہ میں اونر ہی بن جاؤں۔ اس کا اتنا کہنا تھا کہ لڑکیاں اس کے پیچھے مارنے کو دوڑی اور وہ اپنی نانوں کے پیچھے چھپ گئی۔ اب کوئی بھی لڑکی اس سے بات نہیں کر رہی تھی، لیکن سومیا مسٹرڈ کلر میں بہت ہی پیاری لگ رہی تھی۔ ہلکا ہلکا سا میک اپ کر کے وہ سب سے الگ اور سب سے پیاری نظر آ رہی تھی، اور یہ بات سب نے ہی نوٹ کی۔ عبدالہادی بھی اسے دلچسپی سے دیکھ رہا تھا، اور جب خود کی حرکت پر غور کیا تو خود کو ہی ڈانٹتے ہوئے اپنی توجہ دوسری طرف مبذول کی۔ عبدالہادی، جو ابھی تک سومیا کی طرف دیکھ رہا تھا، اپنے اندر کی کشمکش میں مبتلا تھا۔ اس کا دل کچھ اور کہہ رہا تھا اور دماغ کچھ اور، مگر وہ یہ فیصلہ نہیں کر پا رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ اس کی نظریں گھوم پھر کر سومیا پر ہی آ کر رک جاتیں، لیکن پھر بھی وہ اپنے جذبات کو چھپانے کی کوشش کر رہا تھا۔ سومیا کو احساس تو ہو رہا تھا کہ کوئی اسے مسلسل دیکھ رہا ہے، لیکن وہ یہ جان بوجھ کر نظر انداز کر رہی تھی۔ وہ ہمیشہ سے ہی لاپرواہ سی تھی، کبھی بھی کسی کو خاطر میں نہ لاتی، مگر آج جانے کیوں اسے کسی کی نظریں اپنی جانب کھینچتی محسوس ہو رہی تھیں۔ جیسے ہی وہ پلٹی، عبدالہادی نے فوراً اپنی نظریں موڑ لیں، مگر اس کی بے چینی اور بار بار سومیا کی طرف دیکھنے کی خواہش کم نہ ہوئی۔ دوسری طرف آئزہ دور کھڑی یہ سب دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں جلن اور چہرے پر بیزاریت تھی۔ اسے یہ ہرگز گوارا نہیں تھا کہ سومیا یا کوئی بھی لڑکی ہادی کی توجہ کا مرکز بنے۔ وہ خود کے غصے کو کنٹرول کرتی کھڑی رہی اور دل ہی دل میں کچھ سوچنے لگی کہ اس کے ذہن میں جھماکا ہوا، اور وہ اپنے روم میں چلی گئی اور ایک کاغذ پر کچھ لکھنے لگی، اور پھر اس کاغذ کو تہہ کر کے اپنی مٹھی میں بند کرتے ہوئے واپس نیچے آ گئی۔ اب اس کی آنکھوں میں عجیب سی چمک تھی اور چہرے پر مسکراہٹ۔ اب دیکھتی ہوں کہ یہ سومیا کو کب تک اپنی توجہ دیتا ہے، ہونا تو آخر اسے میرا ہی ہے۔ تقریب کی رونق عروج پر تھی، ہر طرف ہنسی مذاق اور خوشگوار ماحول تھا۔ سومیا بھی اپنی شرارتوں میں مصروف تھی کہ اچانک کسی نے دھکا دیا اور اس کے ڈریس پر جوس گر گیا۔ وہ پریشانی سے اپنے ڈریس کو دیکھنے لگی۔ مسٹرڈ کلر کے اوپر واضح داغ پڑ چکا تھا۔ اس نے منہ بنایا اور جلدی سے سیڑھیاں چڑھ کر اوپر کمرے میں چلی گئی تاکہ اپنا ڈریس ٹھیک کر سکے۔ آئزہ، جو کب سے موقع کی تلاش میں تھی، فوراً اس کے پیچھے چل پڑی۔ وہ جانتی تھی کہ یہی وقت ہے جب وہ اپنے ارادے پورے کر سکتی ہے۔ جیسے ہی سومیا کمرے میں داخل ہوئی، آئزہ نے موقع دیکھ کر پیچھے سے آ کر دروازہ بند کر دیا اور باہر کھڑی سومیا کا واش روم سے نکلنے کا انتظار کرنے لگی۔ اور جب وہ باہر نکلی تو آئزہ فوراً اس کی طرف لپکی۔ اس اچانک آفت پہ سومیا پہلے تو ڈر گئی، پھر حیران ہوتے آئزہ کی طرف دیکھنے لگی۔ ارے آئزہ اپی، آپ نے تو مجھے ڈرا ہی دیا۔ ارے یار، ایک تو تم ڈرتی بہت ہو۔ ہیں؟ میں لیکن کب؟ میں تو نہیں ڈرتی۔ وہ اپنی ہی بات سے مکر گئی۔ اچھا یہ سب چھوڑو، مجھے تم سے ایک کام ہے، کیا تم میرا کام کرو گی؟ کیسا کام آپی؟ یہ لیٹر، میرا مطلب ہے یہ پیپر تم ہادی کو دے دو گی؟ لیکن آپی میں کیسے؟
प्लीज सोम्या, मना मत करना, देख तो मेरी प्यारी बहन नहीं है। लेकिन आप मेरी बात तो सुने। नहीं प्लीज, देख ले, ये काम तेरे अलावा कोई नहीं कर सकता, प्लीज प्लीज प्लीज। अच्छा ठीक है, लाइन दें। तो आयजा ने जल्दी से कागज उसकी तरफ बढ़ाया। और हाँ, इसे खोलकर मत देखना प्लीज। फिकर नॉट आपी, मैं नहीं देखूंगी। थैंक यू। जैसे ही वो नीचे आई तो उसने इधर उधर नजरें घुमाई और हादी को ढूंढने लगी, और उसे वो लॉन के एक कोने में नजर आया जो किसी से फोन पर बात कर रहा था। सोम्या उसकी तरफ देखते हुए उसकी जानिब बढ़ी। जैसे जैसे सोम्या हादी की तरफ जा रही थी, इतनी देर में आयजा ने काफी लोगों की तवज्जो इस तरफ मबजूल करवा दी थी। सोम्या ने हादी के पास जाकर उसकी तरफ देखा और उसे आवाज देकर बुलाया, हादी भाई। हादी जो फोन सुन रहा था, सोम्या की आवाज पर पलटा और मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ। फोन बंद करते हुए वो मुकम्मल तौर पर सोम्या की तरफ मुतवज्जा हुआ। हाँ बोलो, ये आपके लिए। सोम्या ने हाथ आगे बढ़ाते हुए उसे वो पेपर थमा दिया। हादी हैरान नजरों से पहले सोम्या की तरफ, फिर हाथ में पकड़े पेपर की तरफ देखता। इससे पहले कि वो खोलकर पढ़ता, वहां से शोर की आवाज आने लगी। ये देखो क्या हो रहा है। आबदा फुप्पू की मासूम बेटी और साजिदा फुप्पू का वेल सेटल्ड बेटा एक दूसरे को लव लेटर्स दे रहे हैं। वाह भाई, हम सब तो इस सोम्या को भी बच्ची समझते थे, लेकिन ये तो पूरी कोई तोप चीज निकली। शट अप, जस्ट शट अप। अगर अब तुमने एक लफ्ज भी मुंह से निकाला तो मैं तुम्हारी जबान खींच लूंगा। ऐसा कुछ भी नहीं है जो तुम सोच रही हो। अच्छा तो फिर दिखाओ जरा ये पेपर। इससे पहले कोई कुछ समझता, आयजा ने हादी के हाथ से वो लेटर उचक लिया और उसे खोलकर पढ़ने लगी। डियर हादी, आप बहुत हैंडसम और अच्छे हैं। आपकी लुक ने और आपके एटीट्यूड ने मुझे आपसे प्यार करने पे मजबूर कर दिया। सबके साथ रिजर्व रहने और सिर्फ मुझसे बात करने पे मेरे दिल में ना जाने क्या अजीब सी फीलिंग्स होती हैं। आप जब जब मुझे आंख भर कर देखते हैं तब तब मैं खुद को बहुत खुशकिस्मत महसूस करती हूँ। मुझे लगता है कि मैं भी आपसे प्यार करने लगी हूँ, जैसे कि आप मुझसे करते हैं। आप खाला से बात करें ना मेरे साथ शादी के लिए। फ़कत आपकी और सिर्फ आपकी, सोम्या। खत पढ़कर सबके सब हैरान रह गए और सबसे ज्यादा हैरान खुद सोम्या थी। आयजा आपी, आप ये क्या कह रही हैं? ये लेटर तो आपने मुझे। बकवास बंद करो, देखा ये लड़की कितनी तेज है। आयजा ने एक चोर नजर हादी पर डाली जो लब भींचे गुस्से से सोम्या को देख रहा था। आबिदा बेगम आगे बढ़ी और एक जोरदार थप्पड़ सोम्या के मुंह पे मारा। यही तरबियत की है मैंने तुम्हारी। मैं हमेशा तुम्हारी हर बात, हर शरारत को इग्नोर करती थी, ये समझकर कि अभी तुम्हारा बचपना है, लेकिन तुमने तो मुझे कहीं भी मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा। शायद मेरी परवरिश में कोई कमी रह गई जो ये दिन देखना पड़ा। लेकिन मम्मा, मैंने कुछ नहीं किया, प्लीज आप ऐसा तो ना कहें। बस खबरदार, अगर मुझे मम्मा कहा, मर गई तुम्हारी माँ। तकरीब में मौजूद तमाम लोग हैरान थे। सोम्या अभी तक सदमे में थी, जबकि अब्दुल हादी उलझन में था कि अचानक ये सब क्या हो गया। सोम्या की आंखें हैरत और गुस्से से भर गईं। वो अभी तक समझने की कोशिश कर रही थी कि आयजा ये सब क्यों कर रही है। आयजा ने तंजिया हंसी के साथ कहा, मैं कुछ नहीं कर रही, सब खुद देख सकते हैं। तकरीब की खुशी अब तनाव में बदल चुकी थी। सब लोग हैरत और शक में मुब्तला थे। अब्दुल हादी ने अपनी जिंदगी में पहली बार खुद को सफाई देने की कोशिश करते पाया। वो अपनी माँ की तरफ देखते हुए बोला, मम्मा ये सब झूठ है। साजिदा को अपने बेटे पर पूरा भरोसा था, लेकिन वहां मौजूद लोगों की नजरें सिर्फ शक से भरी हुई थीं। आयजा आपी, आपने खुद ही तो कहा था कि ये लेटर हादी को आपकी तरफ से दे दूं। अब्दुल हादी के छोटे मामू, जो आयजा के वालिद थे, गुस्से में बोले, खबरदार, अगर तुमने मेरी बेटी पर झूठा इल्जाम लगाने की कोशिश की। अपनी गलती को मेरी बेटी पर डालने की जरूरत नहीं। मुझे नहीं मालूम था कि इस मासूम चेहरे के पीछे एक बदकिरदार लड़की का चेहरा छुपा है। बस भाई, खबरदार, अब एक लफ्ज आपने और कहा तो मैं भूल जाऊंगी कि आपके साथ मेरा क्या रिश्ता है। आबिना बेगम की जब अपनी बेटी के किरदार पे बात आई तो बर्दाश्त न कर सकी, तो आयजा के वालिद ने सर झटक दिया। इससे पहले कि मामला और बिगड़ता, नानो ने सख्त लहजे में सबको चुप करवाया और आबिदा और साजिदा की तरफ देखकर कहा, मेरी एक बात मानो, तुम इन दोनों का निकाह करवा दो। ये बात यूं भी फैलने में देर नहीं लगेगी, तो बेहतर है कि घर की इज्जत घर में ही रहे और इन दोनों की इज्जत भी बच जाए। नानो की बात सुनते ही अब्दुल हादी उछलकर बोला, नहीं, मैं इससे निकाह हरगिज नहीं करूंगा। एक तो ये मुझसे बहुत छोटी है, ऊपर से बचपना भी नहीं गया इसमें। मगर साजिदा बेगम ने अपने बेटे की एक भी बात ना सुनी। उन्होंने आबिदा के आंसू साफ करते हुए कहा, रो मत, मैं अभी और इसी वक्त तुम्हारी बेटी को अपनी बहू बनाती हूँ। अपनी बहन के आंसू साजिदा से बर्दाश्त न हुए। भले ही उनका बेटा और सोम्या बेकसूर थे, मगर लोगों को समझाना मुमकिन न था, इसलिए उन्हें यही फैसला ठीक लगा
اور کچھ ہی دیر میں نکاح ہو گیا۔ لیکن یہ سب عائزہ کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ وہ تو سومیا کو ہادی اور باقی سب کی نظروں سے گرانا چاہتی تھی، مگر بازی الٹ گئی اور سومیا عبدالہادی کی بیوی بن گئی۔ نکاح کے بعد گھر میں ایک عجیب سی خاموشی چھا گئی تھی۔ سب لوگ حیران تھے کہ چند لمحوں میں سب کچھ کیسے بدل گیا۔ سومیا کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں، جبکہ عبدالہادی زبردستی کے اس نکاح پر غصے میں تھا۔ وہ اپنے کمرے میں ٹہل رہا تھا جب اس کی ماں اس کے پاس آئی، اور ساجدہ بیگم نے نرمی سے بیٹے کا ہاتھ تھاما۔ بیٹا، میں جانتی ہوں تم بے قصور ہو، لیکن اس وقت یہی فیصلہ سب کے لیے بہتر تھا، ورنہ سومیا کی عزت خطرے میں پڑ جاتی اور لوگ سچ جھوٹ کا فرق کیے بغیر باتیں بناتے۔ تمہاری ماں ہونے کے ناطے میں نے جو بہتر سمجھا وہی کیا۔ ہادی نے جھنجھلا کر اپنا ہاتھ کھینچا۔ اور میرے بارے میں آپ نے نہیں سوچا؟ میری زندگی پر کوئی حق نہیں؟ بیٹا، وقت کے ساتھ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، ساجدہ نے نرم لہجے میں کہا، مگر عبدالہادی کے لیے یہ سب قبول کرنا اتنا آسان نہیں تھا۔ ساجدہ بیگم اسے سمجھانے کے بعد اپنی ماں کے پاس آ گئیں، اور اس کی ماں نے اپنی دونوں بہنوں کو اپنے ساتھ لگاتے ہوئے کہا، فکر نہیں کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا، بس اللہ پر بھروسہ رکھو۔ دوسری جانب جب سومیا اپنے کمرے میں گئی تو اسے کسی پل سکون نہیں مل رہا تھا، تو وہ ساری رات یہی سوچتی رہی کہ آخر اس کے ساتھ یہ سب کیوں ہوا۔ صبح ہوتے ہی عبدالہادی نے اپنی ماں سے کہا، مما، میں اس گھر میں اب 1 منٹ بھی نہیں رہوں گا۔ دیکھا آپ نے، اسی وجہ سے مجھے یہ فیملی فنکشن سے نفرت ہے کہ ان میں ایسی بیہودہ ٹریجڈیز بہت ہوتی ہیں۔ ساجدہ بیگم نے تحمل سے جواب دیا، جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اب تم یہ دن صبر سے نکالو، پھر ولیمہ اٹینڈ کرتے ہی چلے جانا۔ لیکن عبدالہادی کے لیے 1 منٹ بھی وہاں رکنا مشکل ہو رہا تھا۔ اس نے ماں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، آپ رہ لیں، میں صبح ڈرائیور بھیج دوں نا، وہ آپ کو لے جائے گا، لیکن میں اب یہاں 1 سیکنڈ بھی نہیں رکوں گا۔ یہ کہہ کر اس نے اپنا سامان اٹھایا اور جانے لگا، مگر ساجدہ بیگم نے اسے آواز دی، 1 منٹ رکو ہادی۔ عبدالہادی رک گیا اور ماں کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ ساجدہ بیگم نے کہا، اگر جانا ہے تو اپنی بیوی کو بھی ساتھ لے کر جاؤ، میں نہیں چاہتی کہ وہ یہاں رہ کر کسی سازش کا حصہ بنے، اب وہ تمہاری بیوی ہے اور اس کی حفاظت کرنا تمہاری ذمہ داری ہے۔ یہ کہہ کر وہ سومیا کی طرف مڑی اور بولی، جاؤ اپنا سامان لے کر آؤ اور ہادی کے ساتھ اپنے گھر جاؤ۔ سومیا نے ماں کی طرف دیکھا تو عابدہ نے بھی اس بات میں سر ہلایا اور اسے جانے کی اجازت دے دی۔ عبدالہادی کو ماں کی بات سن کر بہت غصہ آیا، لیکن وہ چپ رہا کیونکہ اس وقت کچھ کہنا بیکار تھا۔ اس نے سومیا کو ساتھ لیا اور اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ سومیا عبدالہادی کے تاثرات دیکھ کر بہت ڈری ہوئی تھی اور بالکل خاموش تھی۔ حالانکہ خاموش رہنا اس کی فطرت میں نہیں تھا، لیکن اسے اندازہ نہیں تھا کہ اس کی زندگی یوں بدل جائے گی۔ گھر پہنچتے ہی عبدالہادی سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا اور دروازہ بند کر لیا۔ اس کا ذہن انتشار کا شکار تھا اور وہ کسی سے بات بھی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ سومیا نے ادھر ادھر نظر دوڑائی، وہ پہلی بار اس گھر میں آئی تھی اور کچھ بھی نہیں جانتی تھی کہ کہاں جانا ہے، کس کمرے میں رکنا ہے۔ وہ کچھ دیر ویسے ہی کھڑی رہی، پھر تھکن سے مجبور ہو کر لاؤنج میں پڑے کاؤچ پر بیٹھ گئی۔ وہ صبح سے سفر میں تھی، جسم ٹوٹ رہا تھا، رات بھی ٹھیک سے سو نہ سکی تھی اور دماغ مکمل طور پر بوجھل ہو چکا تھا۔ کچھ ہی دیر میں نیند کی شدت نے اس پر غلبہ پا لیا اور وہ وہیں کاؤچ پر سونے لگی۔ دوسری طرف عبدالہادی کے ذہن میں مسلسل وہی تمام باتیں گردش کر رہی تھی جو اس دن ہوئی تھی۔ اسے غصہ آ رہا تھا، وہ بے چین ہو کر کمرے میں ٹہلنے لگا، لیکن جب اضطراب حد سے بڑھ گیا تو وہ غصے میں نیچے آیا۔ جیسے ہی اس کی نظر سومیا پر پڑی جو بے خبر نیند کے مزے لے رہی تھی، اس کا پارا اور چڑھ گیا۔ ایک لمحے کے لیے تو اس نے بس دیکھنے پر اکتفا کیا، لیکن پھر ضبط نہ کر سکا اور تیزی سے آگے بڑھ کر اس کا بازو سختی سے پکڑ لیا۔ سومیا نیند میں تھی، اچانک بازو پر گرفت محسوس ہوتے ہی وہ گھبرا کر جاگ گئی۔ آنکھیں کھولیں تو سامنے عبدالہادی کو غصے سے تکتے پایا۔ وہ سہم گئی اور جلدی سے اپنا بازو چھڑوانے کی کوشش کی، مگر عبدالہادی کی گرفت آہینی تھی۔ اس نے سختی سے اس کا بازو جکڑے رکھا اور کھینچتے ہوئے اسے اپنے کمرے کی طرف لے گیا۔ ہادی، چھوڑے مجھے، کیا کر رہے ہیں آپ؟ وہ خوفزدہ ہو کر بولی، لیکن اس کی آواز کا کوئی اثر نہ ہوا۔ عبدالہادی نے سومیا کو دھکیل کر کمرے میں داخل کیا اور دروازہ لاک کر دیا، پھر تیز نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے غصے سے بولا، بہت شوق تھا نا دوسروں کی زندگی حرام کرنے کا، اب دیکھو میں تمہارے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ سومیا کا دل خوف سے تیزی سے دھڑکنے لگا، وہ کچھ بولنا چاہتی تھی مگر الفاظ جیسے حلق میں اٹک گئے۔ عبدالہادی کے چہرے پر غصے اور انتقام کے سائے لہرا رہے تھے۔ عبدالہادی نے سومیا کو ایک کمرے میں بند کر دیا اور باہر سے لائٹ آف کر دی۔ اندھیرے کمرے میں سومیا گھبرانے لگی اور زور زور سے دروازہ بجانے لگی۔ پلیز ہادی، مجھے یہاں سے نکالیں، مجھے اندھیرے میں بہت ڈر لگتا ہے، آپ میرے ساتھ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ اس سب میں میرا کیا قصور ہے؟ وہ التجا کرنے لگی۔
عبدالہادی نے غصے سے دہاڑتے ہوئے کہا، اپنی بکواس بند کرو اور خاموشی سے وہیں بیٹھ جاؤ، نہیں تو تمہیں زندہ دفنا دوں گا۔ لیکن میرا قصور کیا ہے؟ اندر سے سومیا بے بسی سے بولی۔ عبدالہادی نے طنزیہ لہجے میں کہا، تمہیں یہ لیٹر لے کر مجھے دینے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ سومیا سسکیوں کے درمیان بولی، واقعی مجھے کچھ بھی پتا نہیں تھا کہ ایسا کچھ ہوگا۔ عبدالہادی نے تلخی سے کہا، بالکل چپ کر جاؤ، مجھے تو لگتا ہے کہ تم نے جان بوجھ کر یہ سب کیا۔ میں یہ سب بھلا کیوں کروں گی؟ عبدالہادی نے طنز سے ہنستے ہوئے کہا، شاید میری دولت حاصل کرنے کے لیے؟ یہ سن کر سومیا غصے اور بے بسی سے بولی، میں تھوکتی بھی نہیں آپ کی دولت پر۔ عبدالہادی کا غصہ اور بھڑک گیا اور دروازہ کھولتے ہوئے وہ سخت لہجے میں بولا، اب ایک بھی لفظ تمہارے منہ سے نہ نکلے، چپ کر کے بیٹھ جاؤ، ورنہ میں اس سے بھی بری سزا دوں گا۔ میرے پاس بہت بڑے بڑے بچھو ہیں اور میں انہیں اس اندھیرے میں تمہارے پاس چھوڑ دوں گا، پھر تم جانو اور وہ بچھو جانے۔ یہ سن کر سومیا کی جان حلق میں آ گئی، وہ اور بھی زیادہ گھبرا گئی اور جلدی سے بولی، نہیں نہیں پلیز ایسا مت کرنا، میں کچھ بھی نہیں بولوں گی۔ اتنا کہہ کر وہ خوفزدہ ہو کر دیوار کے ساتھ لگ کر بیٹھ گئی اور خاموشی سے رونے لگی، جبکہ ہادی کب سے دروازہ بند کر کے جا چکا تھا۔ سومیا دیوار کے ساتھ لگی سسک رہی تھی۔ اندھیرے کمرے میں خوف اور بے بسی اس پر پوری طرح حاوی ہو چکی تھی۔ اسے بچپن سے ہی اندھیرے سے ڈر لگتا تھا اور آج وہی خوف حقیقت بن کر اس پر طاری ہو گیا۔ ادھر عبدالہادی کے دل میں طوفان برپا تھا۔ وہ خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کر رہا تھا، مگر غصہ کم ہونے کے بجائے مزید بڑھتا جا رہا تھا۔ اس کے کانوں میں سومیا کی سسکیاں گونج رہی تھی جو اسے بے چین کر رہی تھی۔ چند لمحے وہ یوں ہی دروازے کے قریب کھڑا رہا، پھر ایک جھٹکے سے پلٹا اور زینے کی طرف بڑھ گیا۔ اندر سومیا کی حالت غیر ہو رہی تھی۔ اس کی آنکھیں اندھیرے میں کچھ دیکھنے سے قاصر تھیں۔ خوف اور بے بسی سے اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے واقعی کوئی بچھو اس کے قریب رینگ رہا ہے۔ یا اللہ، پلیز مجھے یہاں سے نکالے، وہ بے آواز روتے ہوئے بڑبڑائی۔ وقت جیسے رک سا گیا تھا، نہ کوئی راستہ تھا نہ کوئی امید۔ وہ زمین پر سمٹ کر بیٹھی رہی، اپنے بازو خود کے گرد لپیٹے ہوئے۔ دوسری طرف عبدالہادی کا دماغ الجھا ہوا تھا۔ کہیں نہ کہیں اس کے اندر کی کوئی آواز اسے کہہ رہی تھی کہ شاید وہ غلطی کر رہا ہے، مگر اس نے اس سوچ کو جھٹک دیا۔ آدھی رات ہو چکی تھی۔ سومیا کی آنکھیں نیند اور خوف کے امتزاج سے بوجھل ہو رہی تھی۔ سردی بھی زیادہ محسوس ہونے لگی تھی اور تھکن اس کے اعصاب پر سوار تھی۔ آہستہ آہستہ وہ وہیں زمین پر گھٹنوں میں سر دیے نیند کی وادی میں کھو گئی۔ نیند کی ایک بات اچھی ہے کہ یہ کہیں بھی حاوی ہو جاتی ہے، چاہے اب وہ ٹھنڈا فرش ہو یا کانٹے، کچھ دیر کے لیے ہی صحیح لیکن انسان کو پرسکون کر دیتی ہے۔ عبدالہادی بھی کچھ دیر بعد اپنے کمرے میں آ گیا اور لیٹ گیا۔ کچھ تھکن کی وجہ سے اور کچھ رات کو جاگنے کے باعث وہ جلد ہی نیند کی آغوش میں چلا گیا۔ اسے سومیا کا خیال بھی نہ رہا۔ اگلی صبح جب اس کی آنکھ کھلی تو وہ فریش ہونے کے لیے باتھ روم میں چلا گیا، لیکن جیسے ہی وہ فریش ہو کر باہر نکلا، اس کی نظر کمرے میں موجود اس دروازے پر پڑی جہاں اس نے رات کو سومیا کو بند کیا تھا۔ وہ ایک جھٹکے سے اس دروازے کی طرف لپکا، کیونکہ اسے اچانک یاد آیا کہ وہ تو سومیا کو وہیں چھوڑ کر سو گیا تھا۔ اس نے جلدی سے دروازہ کھولا اور سامنے زمین پر سمٹی ہوئی سومیا پر نظر پڑی۔ وہ فوراً اس کی طرف بڑھا اور ہلکے سے پکارا، سومیا اٹھو۔ سومیا نے عبدالہادی کی آواز سن کر آنکھیں کھولی اور گھبرا کر جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ آپ پلیز مجھے یہاں سے باہر نکال دیں، مجھے اندھیرے میں بہت ڈر لگ رہا ہے۔ عبدالہادی نے خاموشی سے اس کی طرف دیکھا، پھر اچانک اس کا بازو پکڑ کر جھٹکے سے اٹھایا۔ اس کی گرفت اتنی مضبوط تھی کہ سومیا تکلیف سے کرہا اٹھی۔ پلیز میرا بازو چھوڑ دے، بہت درد ہو رہا ہے، وہ تکلیف بھرے لہجے میں بولی، مگر عبدالہادی پر کوئی اثر نہ ہوا۔ وہ اسے کمرے سے باہر لے آیا اور ایک جھٹکے سے چھوڑ دیا، جس سے وہ گرتے گرتے بچی۔ عبدالہادی نے سومیا کی طرف سخت نظروں سے دیکھا اور سرد لہجے میں کہا، آج مما آنے والی ہیں، خبردار، اگر ان کے سامنے تم نے اپنی زبان کھولی یا کچھ بھی بتانے کی کوشش کی تو ہمیشہ کے لیے اس کمرے میں بند کر دوں گا، سمجھ گئی ہو نا؟ سومیا نے گھبرا کر جلدی سے سر ہلایا اور کہا، نہیں، میں کچھ نہیں بتاؤں گی، لیکن پلیز مجھے دوبارہ کمرے میں بند مت کرنا۔ اس کی التجا سنے بغیر ہی عبدالہادی نے سختی سے کہا، نیچے آ کر ناشتہ کر لو اور میں آفس جا رہا ہوں، لیکن خبردار، اگر کسی بھی قسم کی کوئی ہوشیاری کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ یہ کہہ کر وہ سومیا کی طرف مزید دیکھے بغیر وہاں سے چلا گیا۔ سومیا نے بے بسی سے دروازے کی طرف دیکھا جہاں سے عبدالہادی ابھی ابھی باہر نکلا تھا۔ اس کے دل میں شدید خوف بیٹھ چکا تھا۔ وہ کسی طرح اس قید سے نکلنا چاہتی تھی، مگر جانتی تھی کہ فی الحال اس کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ کچھ دیر بعد اس نے خود کو سنبھالا اور نیچے جانے کا فیصلہ کیا،
जैसे ही वो लाउंज में पहुंची, मुलाजिमा नाश्ता लगा चुकी थी। सोमिया खामोशी से एक कुर्सी पर बैठ गई और नाश्ता करने लगी। नाश्ता करने के बाद वो कमरे में गई और बेड पर लेट गई। उसके जिस्म में शदीद दर्द महसूस हो रहा था और कमरे में अब्दुल हादी का मौजूद न होना सोमिया के लिए मौका गनीमत था, इसलिए जल्दी से लेटकर सो गई। सोमिया जब सोकर उठी तो उसने एक नज़र घड़ी पर डाली। शाम के साए गहरे हो रहे थे। वो आहिस्ता आहिस्ता बेड से उतरी और फ्रेश होने के लिए वॉशरूम चली गई। कुछ देर बाद सादा से जोड़े में मलबूस वो नीचे लाउंज में आई, जहां साजदा बेगम सोफे पर बैठी थीं। सोमिया ने मुअद्दबाना अंदाज में आगे बढ़कर सलाम किया। अस्सलामुअलैकुम खाला। साजदा बेगम ने उसकी तरफ देखा और मुस्कुराकर जवाब दिया। वालेकुम अस्सलाम बेटा, कैसी तबीयत है तुम्हारी? सफ़र की थकान उतरी या नहीं? सोमिया ने धीरे से सर हिलाया। जी, अब काफ़ी बेहतर महसूस कर रही हूँ। गुड, मैं भी अभी उठकर आई हूँ। शादी की थकावट अब कई दिनों तक रहेगी। खैर छोड़ो, इधर मेरे पास आकर बैठो। साजदा बेगम ने उसे अपने पास बैठने का इशारा किया। अच्छा किया तुम नीचे आ गई। मैंने मुलाजिमा को तुम्हें बुलाने के लिए भेजा था, लेकिन तुम उस वक्त सो रही थी तो मैंने उठाना मुनासिब नहीं समझा और तुम्हारे उठने का इंतज़ार करने लगी। असल में मैं तुमसे बात करना चाहती थी। सोमिया खामोशी से साजदा बेगम के करीब जा बैठी और नज़रें झुका लीं। साजदा बेगम ने नर्म लहजे में पूछा, ये बताओ कि हादी का रवैया तुम्हारे साथ ठीक रहा? उसने तुम्हें कुछ कहा तो नहीं? सोमिया ने साजदा बेगम की बात सुनकर उसने अपना सर झुका लिया और हल्की आवाज़ में बोली, नहीं खाला, उन्होंने मुझे कुछ नहीं कहा। साजदा बेगम को यकीन नहीं हो रहा था सोमिया की बात पर। वो उसके झुके चेहरे को बगौर देखने लगी। फिर उसने सोमिया का हाथ नरमी से और शफकत से थामा और कहने लगी, देखो बेटा, तुम्हें हमेशा ये याद रखना होगा कि तुम्हारे साथ कोई भी गलत नहीं कर सकता। तुम्हारी इज्जत और तकरीम सबसे पहले है। अगर कभी तुम्हें ऐसा लगे कि कुछ गलत हो रहा है तो बिला झिझक मुझे बताना। वो फिर कहने लगी कि बेटा, मैं जानती हूँ कि तुम्हारे लिए ये सब नया है, नई जगह, नया माहौल और हादी का मिजाज भी कुछ सख्त है। सोमिया ने नजरें झुकाए ही धीरे से सर हिलाया, जैसे वो सब सुन रही हो मगर कुछ बोलने की हिम्मत न कर रही हो। साजला बेगम ने उसके हाथ पर हाथ रखा और कहा, हादी बचपन से ही जिद्दी और गुस्से वाला है, मगर दिल का बुरा नहीं। बस वक्त के साथ तुम्हें उसके मिजाज को समझना होगा। सोमिया ने बमुश्किल मुस्कुराकर सर हिलाया। जी खाला, मैं समझने की कोशिश कर रही हूँ। साजदा बेगम ने उसके चेहरे की थकान और आंखों में छिपे खौफ को महसूस कर लिया, मगर वो ज्यादा कुछ कहे बगैर बोली, अच्छा, तुम्हें भूख लग रही होगी, चलो आओ खाना खा लो। लेकिन सोमिया ने मना कर दिया और कहने लगी, अभी मुझे भूख नहीं है। ये सुनकर साजदा बेगम बोली, चलो कुछ देर में हादी भी ऑफिस से आ जाएगा, फिर इकट्ठे मिलकर खा लेंगे। तुम जाकर थोड़ा और आराम कर लो, मुझे पता है कि ये थकावट इतनी जल्दी नहीं उतरने वाली। सोमिया ने साजदा बेगम की बात सुनी और हल्का सा सर हिलाया, फिर चुपचाप कमरे में वापस चली गई। कंबल ओढ़कर उसने अपनी आंखें बंद कर लीं, लेकिन नींद कहाँ आने वाली थी। कुछ देर बाद हादी जैसे ही घर आया तो वो साजदा बेगम से मिलकर सीधा अपने कमरे में आया और सोमिया को देखते हुए झटके से उठाया। फिर उसे अपने सामने करके पूछने लगा, तुमने ममा को कुछ बताया तो नहीं? तो सोमिया ने जल्दी से सर नफी में हिलाया और कहा, नहीं, मैंने उनसे कोई बात नहीं की। हादी ने सुकून का सांस लिया और कहा, बहुत अच्छा किया, तुम्हारे मुंह से कोई लफ्ज निकले भी ना, नहीं तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। और हाँ, आज की सजा के लिए भी तैयार रहना। ये बोलते ही वो ड्रेसिंग रूम में घुस गया और चेंज करके सीधा नीचे गया, जहां उसकी माँ खाने के लिए इंतजार कर रही थी। हादी नीचे आया तो साजदा बेगम ने मुस्कुराकर कहा, बेटा आ जाओ, खाना तैयार है। उसके चेहरे पर मामूली सी थकान थी, लेकिन उसकी नजरें सोमिया पर मरकूज थीं, जो अभी तक कमरे में ही थी। सोमिया नहीं आई बेटा, क्या बात है, सब ठीक तो है ना? साजदा बेगम ने परेशानी से पूछा। हादी ने अपनी माँ की तरफ देखा और लापरवाही से कहने लगा, ममा, वो आपकी बहू है, आप खुद ही पता कर लें कि क्यों नहीं आई। अभी वो बोल ही रहा था कि सोमिया सीढ़ियां उतरती हुई नजर आई। साजदा बेगम ने मुस्कुराते हुए उसे बैठने का इशारा किया तो वो खामोशी से हादी के साथ वाली कुर्सी पर बैठ गई और बिना कुछ कहे खाने में मसरूफ हो गई। हादी ने खाना खाने के बाद अपने हाथ नैपकिन से साफ किए और सोमिया की तरफ देखते हुए बोला, मैं कमरे में जा रहा हूँ, खाने के बाद मेरे लिए चाय ले आना। ये कहकर वो कमरे में चला गया। सोमिया ने खामोशी से अपना खाना मुकम्मल किया, मुलाजिमा से चाय ली और कमरे की तरफ बढ़ गई। अंदर दाखिल हुई तो देखा कि हादी सोफे पर बैठा लैपटॉप पर काम कर रहा था। वो आगे बढ़ी और चाय टेबल पर रख दी, मगर जैसे ही उसने पलटना चाहा, हादी ने उसका हाथ थाम लिया और अपने साथ बैठा लिया।
हादी के इस अचानक अमल पर सोमिया हैरानी से उसे देखने लगी, लेकिन अगले ही लम्हे जो हुआ उसने उसके रोंगटे खड़े कर दिए। हादी ने अचानक उसकी 2 उंगलियां गर्म चाय में डुबो दी। सोमिया की चीख निकल गई, मगर कमरा साउंड प्रूफ होने की वजह से उसकी आवाज बाहर तक न जा सकी। प्लीज हादी, मेरा हाथ छोड़ दें, बहुत दर्द हो रहा है। आप मेरे साथ ये सब क्यों कर रहे हैं? सोमिया ने तकलीफ से तड़पते हुए इल्तिजा की, मगर हादी पर उसकी इल्तिजाओं का कोई असर नहीं हो रहा था। तकरीबन 5 मिनट तक वो उसकी उंगलियां गर्म चाय में डुबोए रहा, यहाँ तक कि सोमिया की आंखों से आंसुओं की झड़ी बह गई। फिर हादी उठा और अपने साथ सोमिया को भी खड़ा करते उसे बेड पर धकेला और बेदर्दी से अपना हक वसूल करने लगा। सोमिया खुद को उससे छुड़वाने की कोशिश करती रही, लेकिन हादी के सामने उसकी एक न चली और हादी उसे सारी रात अपनी शिद्दतों का निशाना बनाता रहा। अगले दिन जब रात को ठंडी हवा चल रही थी और ठंड हद से सवा थी, तो अब्दुल हादी ने सोमिया को बाथरूम में शावर ऑन करके खड़ा कर दिया। यख ठंडे पानी से उसको सुबकी आई। वो बेचारी ठंड में ठिठरी जा रही थी, लेकिन कुछ देर बाद जैसे ही वो अंदर आने लगी तो अब्दुल हादी की सख्त आवाज़ ने उसे रोक दिया। किधर आ रही हो? क्या मैंने तुम्हें कमरे में आने के लिए कहा है? सोमिया कांपते होंठों से बोली, मुझे बहुत ठंड लग रही है, प्लीज़ मुझे अंदर आने दे। लेकिन हादी ने उसकी एक भी बात न सुनी। सोमिया ने एक बार फिर कोशिश की। मुझे बहुत सर्दी लग रही है, वो ठंड से कांपते हुए बोली। खामोशी से खड़ी रहो, वरना जानती हो ना तुम्हारे साथ क्या करूँगा? अब्दुल हादी ने सिगरेट के कश लगाते हुए सर्द लहजे में कहा। ये सुनकर सोमिया ने सर झुका लिया और जोर से आंखें मीच लीं। अब्दुल हादी कमरे में बेड पर नीम दराज था और वो सामने बाथरूम में शावर के नीचे भीगती जा रही थी। पिछले 3 दिन से वो इस मासूम लड़की पर अपने इंतकाम की आग ठंडी करने की कोशिश कर रहा था, मगर खुद भी बेचैन होता जा रहा था। तभी अचानक वो होश खोकर जमीन पर गिर गई। अब्दुल हादी फौरन उसकी जानिब भागा। उसका जिस्म बर्फ की तरह ठंडा हो चुका था। वो उसे बेड पर ले आया और उसके गिर्द कंबल लपेटकर खुद उसके कभी हाथ मसल रहा था तो कभी उसके पांव। लेकिन सोमिया अभी भी बेसुध ही पड़ी थी। उसके नीले पड़ते लब, लरसता हुआ जिस्म और बंद आंखें देखकर उसके अंदर कुछ अजीब सा एहसास जागा। वो जो उसे तकलीफ में देखकर सुकून महसूस करता था, आज जाने क्यों बेचैन हो रहा था। उसने तेजी से लाइट ऑफ की और सोमिया के गीले कपड़े चेंज करवाए और फिर से उसे कंबल में लपेटकर उसके हाथ पांव मसलने लगा, मगर वो बेसुध पड़ी रही। दिल में अजीब सा खौफ जागा, कहीं वो ज्यादा बीमार न हो जाए। कुछ देर वो यूं ही बेचैन सा खड़ा उसे देखता रहा, फिर झिंझोड़ कर पुकारा, सोमिया, आंखें खोलो। मगर वो जरा भी ना हिली। हादी का दिल बेख्तियार धड़क उठा। वो जो हमेशा सख्ती से पेश आता था, आज पहली बार बेबस सा महसूस कर रहा था। मगर जब काफ़ी देर बाद भी उसका जिस्म नॉर्मल ना हुआ तो वो खुद ही उस पर साया फगन हो गया और उसका दर्जा हरारत मामूल पर लाने के लिए, उसे अपनी गर्मी देने के लिए उसके साथ लिपट गया। सोमिया के होठों की नीलाहट में कुछ कमी वाक़ई हुई, लेकिन उसे होश नहीं आ रहा था। अब्दुल हादी ने फ़ौरन डॉक्टर को कॉल की, मगर शदीद बारिश के बायस डॉक्टर में आने से इनकार कर दिया और कहा, जैसे ही बारिश में कमी होगी मैं आ जाऊंगा। ये सुनकर अब्दुल हादी गुस्से से बोला, अगर तुम अगले 15 मिनट में मेरे घर ना पहुंचे तो कल सुबह तुम्हारा डॉक्टरी का सर्टिफिकेट कैंसिल करवाकर तुम्हें हमेशा के लिए घर बिठा दूंगा। अब्दुल हादी की धमकी कारगर साबित हुई। डॉक्टर घबराकर फ़ौरन उठा और वाकई 15 मिनट के अंदर अब्दुल हादी के घर पहुंच गया। हादी डॉक्टर को अंदर लेकर आया। डॉक्टर ने अंदर आते ही बेड पर बेसुध पड़ी सोमिया को देखा और फ़ौरन उसकी नब्ज़ चेक की। ये तो शदीद सर्दी की वजह से बेहोश हो चुकी है। जिस्म की हिद्दत न बढ़ी तो खतरनाक साबित हो सकता है। डॉक्टर ने तेज़ी से अपना बैग खोला और एक इंजेक्शन निकाला। अब्दुल हादी खामोशी से उसे देखता रहा, लेकिन उसकी आंखों में एक अजीब सी बेचैनी थी। कुछ देर बाद डॉक्टर ने गहरी सांस ली और कहा, फिक्र की बात नहीं, मैंने इंजेक्शन दे दिया है, लेकिन इसे गर्म रखने का बंदोबस्त करो। अगर दोबारा ऐसी हालत हुई तो फौरी हॉस्पिटल ले जाना होगा। अब्दुल हादी ने असबात में सर हिलाया। डॉक्टर के जाने के बाद वो दोबारा सोमिया के पास आया। उसने नरमी से कंबल ठीक किया और उसके करीब बैठकर उसे देखने लगा। उसका दिल जैसे धड़कना भूल गया था। वो बस मुसलसल देख रहा था। वो उसके साथ लेटकर थोड़ी थोड़ी देर बाद उसका दर्जा हरारत चेक कर रहा था, जो अब पहले से काफ़ी बेहतर था।
उसने आहिस्ता से सौम्या को पुकारा, सौम्या। अब्दुल हादी ने आहिस्ता से उसका नाम लिया, मगर कोई रद्द अमल न मिला। उसके दिल में बेचैनी मजीद बढ़ गई। वो नरमी से उसकी पेशानी पर हाथ रखकर उसका दर्जाए हरारत महसूस करने लगा, जो अब मामूल पर आ रहा था, मगर वो अभी भी बेसुध थी। सौम्या, आंखें खोलो, उसने फिर से पुकारा। इस बार उसके लहजे में वो सख्ती नहीं थी जो हमेशा होती थी, बल्कि एक अजीब सी बेकरारी थी। लेकिन जब बार बार पुकारने पर भी सौम्या होश में नहीं आई, तो एक बार फिर उसे पकड़कर झंझोड़ डाला। सौम्या, उसने गुर्राते हुए उसे बुलाया तो सौम्या की पलकें लरसते हुए आहिस्ता आहिस्ता खुलीं। वो उलझी हुई नज़रों से छत की तरफ देखने लगी, जैसे समझने की कोशिश कर रही हो कि वो कहाँ है। तुम ठीक हो? अब्दुल हादी ने बेसब्री से पूछा। सौम्या ने बमुश्किल नज़रें घुमाकर उसे देखा, मगर अभी भी वो पूरी तरह होश में नहीं लग रही थी। उसका जिस्म नढाल था, आवाज़ भी जैसे उसका साथ नहीं दे रही थी। पानी, वो मध्यम सी आवाज़ में बोली। अब्दुल हादी फौरन उठा, साइड टेबल से पानी का ग्लास उठाया और सौम्या को सहारा देते हुए नरमी से उसके होंठों से लगाया। सौम्या ने 2 घूंट लिए, फिर थोड़ा सांस बहाल करके नज़रें झुका लीं। अब कैसी तबीयत है? उसने नर्म लहजे में पूछा। सौम्या ने बमुश्किल सर हिलाया, मगर कुछ बोली नहीं। अब्दुल हादी उसके चेहरे को देखते हुए उलझन में पड़ गया। वो ये नहीं समझ पा रहा था कि उसे अपनी जीत समझकर सुकून महसूस करना चाहिए, या फिर ये जो नया एहसास अंदर जागा था उसे कबूल करना चाहिए। जैसे ही सौम्या के हवास बहाल हुए, वो घबराकर उठने लगी, मगर कमजोरी के बायस उठ ना सकी और गिरने लगी कि अब्दुल हादी ने फौरन उसे थाम लिया और सख्त लहजे में कहा, कहाँ जा रही हो? क्या मैंने उठने के लिए कहा है? सौम्या कांपते होंठों से बोली। सौम्या ने खौफ और हैरानी के मिले जुले तासुरात से हादी को देखा, क्योंकि अगर सौम्या गलती से भी हादी के पास आ जाती तो फौरन उसे झटक देता और तंज अलग से करता। लेकिन आज जब वो इतने करीब थी तो अब्दुल हादी उसे उठने भी नहीं दे रहा था। वो उसकी उलझन समझते हुए गहरी सांस भरकर बोला, आई एम सॉरी, मुझे पता है कि मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया। पता नहीं क्यों मुझे इतना गुस्सा आ रहा था, लेकिन आज जब मैंने तुम्हें बेहस हरकत देखा तो मेरी जान ही निकल गई। तुम्हें खोने का ख्याल आते ही मेरा सांस बंद होने लगा। तब एहसास हुआ कि मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया। प्लीज़ अपने हादी को माफ़ कर दो। सौम्या ने उसकी तरफ देखा और नम लहजे में धीरे से कहा, पहले आप मुझसे वादा करें कि आप मुझे दोबारा ऐसी सजाएं नहीं देंगे और हमेशा मुझसे मोहब्बत करेंगे, फिर मैं आपको माफ़ करूंगी। सौम्या की बात सुनकर अब्दुल हादी ने हल्का सा कहकहा लगाया, फिर उसका नाजुक हाथ अपने मजबूत हाथों में थामकर संजीदगी से बोला, अब्दुल हादी वादा करता है कि वो कभी अपनी सौम्या को तकलीफ नहीं देगा और हमेशा उसे बहुत खुश रखेगा। और अगर आपने ऐसा किया तो मैं आपको छोड़कर भाग जाऊंगी। सौम्या, खबरदार, अगर ऐसी बात भी जबान से निकाली तो मैं तुम्हारी जबान खींच लूंगा। अब्दुल हादी ने गुस्से से सौम्या को झंझोड़ते हुए कहा तो सौम्या सहम गई। अब्दुल हादी ने उसे सहमे हुए देखकर अपना माथा मसलते हुए गहरी सांस खारिज की और सौम्या को अपनी बाहों में भींच लिया। आइंदा मुझे छोड़ने की बात मत करना, वरना हमेशा के लिए ऐसी कैद में डाल दूंगा कि न तुम्हें दिन का पता होगा न रात का। सारी जिंदगी वहीं गुजार दोगी, समझी? ये सुनकर सौम्या ने अपना सर हादी के सीने से लगा लिया और सुकून से आंखें मूंदी। नहीं जाऊंगी कहीं भी, भला मैंने कहाँ जाना है? हादी ने मुस्कुराते हुए उसके माथे पर बोसा दिया और अपने साथ लिटाकर बालों को सहलाते हुए सौम्या को पुरसुकून करने लगा और खुद से वादा किया कि आइंदा वो हमेशा सौम्या को खुश रखेगा। दूसरी तरफ आयजा घर से भागने लगी तो उसकी शादी उसके मामू के बेटे से कर दी गई, जो 1 नंबर का आवारा और शक्की था। उसने आयजा का जीना अजीरन कर दिया, बात बात पर हाथ उठाता। आयजा को समझ आ गया कि ये उसे सज़ा मिली है जो उसने मासूम सोमिया के साथ किया। वो रो रो कर सबसे माफ़ी मांगने लगी और सबको सच बताया। सब उस पर गुस्सा थे, लेकिन उसकी हालत देखकर उन्हें उस पर तरस आ गया और उसे माफ़ कर दिया। सोमिया और हादी को भी जब आयजा के बारे में पता चला तो उन्होंने भी उसे माफ़ कर दिया।